खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की दो अलग अलग कार्रवाइयां। भारतीय प्रॉक्सी फितना अल खवारिज से ताल्लुक रखने वाले 11 खवारिज हलाक। ISPR के मुताबिक शुमाली वजीरिस्तान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 6 खवारिज जहन्नम वासिल। कुर्रम में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस की मुश्तरका कार्रवाई में 5 खवारिज मारे गए। हलाक खवारिज से असलहा और गोला बारूद बरामद। खवारिज सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस और मासूम शहरियों पर हमले में मुलव्विस थे। खैबर पख्तूनख्वा में कामयाब ऑपरेशन पर सदर ममलिकत और वजीर आजम का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। सदर आसिफ अली जरदानी ने फोर्सेस की पेशा वराना महारत को सराहते हुए कहा कि फितना अल खवारिज के मुकम्मल खात्मे तक जद्दोजहद जारी रहेगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, दहशतगर्दी के अफरीद के मुल्क से खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। पाकिस्तान और अमेरिका की मुश्तरका फौजी मश्क स्पॉन्सर्ड गैम्बिट का आगाज। नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर पिब्बी में जारी मश्क में दोनों मुल्कों के फौजी दस्ते शरीक। इंसदाद दहशतगर्दी की महारतों और तजुर्बात का तबादला, शहरी जंग में निशानाबाजी और ऑपरेशनल हम आहंगी पर तवज्जो। मश्क 2 हफ्तों तक जारी रहेगी। ईरान की सूरत हाल पर नजर रखी हुई है। ईरान में लोगों को कत्ल किया गया तो अमेरिका मदाखलत करेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अमेरिकी मदाखलत का मतलब ईरान में फौज उतारना नहीं है। ईरान इस वक्त मुसीबत में है। मुझे लगता है ईरान के कुछ शहरों पर लोग काबिज हैं। ईरानी हुकूमत ने बरसों अपने अवाम के साथ बुरा सलूक किया। ईरानी हुकूमत को आज अपनी अवाम की जानिब से जवाब मिल रहा है। ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहरे शिद्दत अख्तियार कर गए। एहतजाज 100 शहरों तक फैल गया। मुजाहरों के दौरान अमवात की तादाद 217 हो गई। मुतअद्दिद शहरों में तोड़ फोड़ से 26 बैंक, 25 मसाजिद, 2 अस्पताल और 48 फायर ट्रकों को भी नुकसान पहुंचा। पुलिस स्टेशन पर हमलों में कई अहलकार जख्मी। 2500 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार। पाकिस्तानी सफारत खाने ने अपने शहरियों की सहूलत के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट कायम कर दिया। 3 अफसरान के फोन नंबर और लैंडलाइन नंबर भी जारी कर दिए गए। ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल को खत लिख दिया। ईरानी सफीर अमीर सईद ईरानी का कहना है, अमेरिका की पॉलिसी आलमी अमन और बैन अल-अक़वामी कानून के लिए खतरा है। ईरान में अदम इस्तेहकाम फैलाने के अमरीकी इक़दामात मुस्तरद करते हैं। अमरीकी इक़दामात UN चार्टर्ड और आलमी कानून की खिलाफ वर्जी हैं। अमरीका इसराइल के साथ मिलकर इश्तिआल और तशद्दुद की हौसला अफजाई कर रहा है। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी की ईरान में मुजाहिदीन की हलाकतों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। ईरान में जारी कशीदा सूरत हाल पर फ्रांसीसी सदर, बरतानी वज़ीर आज़म और जर्मन चांसलर ने मुश्तरका बयान में कहा कि ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस के तशद्दुद पर तशवीश है। ईरानी हुकाम पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपनी अवाम का तहफ़्फ़ुज़ करें और आज़ादी इज़हार और पुरअमन इज्तिमा की इजाज़त दें, ताकि अवाम को किसी भी किस्म की इंतकामी कार्रवाई के खौफ के बगैर अपने हुकूक को इस्तेमाल करने का मौका मिल सके। बयान में ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस पर जोर दिया गया कि वो तशद्दुद से बाज रहें। ईरान की कशीदा सूरत हाल, पाकिस्तानी सफारत खाने ने शहरियों की सहूलत के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट कायम कर दिया। तेहरान में सफीर पाकिस्तान मुदस्सर टीपो के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों के मामलों के लिए 24 घंटे राबता किया जा सकता है। इस सिलसिले में 3 ओहदेदारान के फोन नंबर और लैंडलाइन नंबर भी जारी कर दिए गए। पाकिस्तानी शहरी किसी भी रहनुमा के हवाले से दिए गए नंबर पर राबता कर सकते हैं। सोमालीलैंड तनाज़े पर OIC इजलास। शिरकत के लिए वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार जद्दा पहुँच गए। सोमालिया से मुताल्लिक़ पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे। इसहाक़ डार का पाकिस्तान की तरफ से सोमालिया की सलामती की हिमायत का अयादा। इसहाक़ डार की OIC ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के साथ मुलाकातें भी होंगी। जद्दा में पाकिस्तानी कौंसल खाने की नई इमारत का इफ्तिताह भी करेंगे। पहली बात तो यह है कि
ڈائلاگس ہونے چاہیے، لیکن ڈائلاگس میں آپ دیکھتے ہیں کہ سامنے والا با اختیار کتنا ہے، اور ڈائلاگس جو ہیں ہمیشہ وہ لیول پلینگ فیلڈ پر ہوتے ہیں۔ مذاکرات ہونے چاہیے، ڈائلاگ میں یہ دیکھیں سامنے والا کتنا با اختیار ہے، ڈائلاگ لیول پلینگ فیلڈ پر ہوتا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی کراچی پریس کلب میں گفتگو، کہا سندھ میں ابھی تک بے نظیر بھٹو اور ذوالفقار بھٹو کی حکومت نظر آ رہی ہے، آگے دیکھتے ہیں حکومت زرداری صاحب کی ہوتی ہے یا نہیں۔ حکومت سندھ جمہوری اقدار پر مکمل یقین رکھتی ہے، صوبے میں آزادانہ نقل و حرکت کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر شہزیل انعام میمن نے کہا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو مکمل سیکورٹی پروٹوکول اور سیاسی و سرکاری سرگرمیوں کی مکمل آزادی دی جائے گی، جلد سے یہ تقریب کے لیے گراؤنڈ ملے گا، قانون شکنی یا عوامی مشکلات کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دہشت گرد عناصر نے معصوم بچوں اور عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا، خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال تشویشناک ہے۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر برقرار، محکمہ موسمیات کا کہنا ہے خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک، پہاڑی علاقوں میں شدید سردی، گلگت بلتستان میں موسم شدید سرد اور خشک رہنے کا امکان، کشمیر میں موسم شدید سرد اور خشک رہے گا، خطہ پوٹوہار اور کشمیر میں چند مقامات پر کوہرا پڑ سکتا ہے، اسلام آباد اور پنجاب کے بیشتر شہروں میں بھی موسم ٹھنڈا اور خشک۔ کراچی میں ٹھنڈ اگلے کچھ روز بھی برقرار رہنے کا امکان، محکمہ موسمیات کے مطابق رات سب سے کم درجہ حرارت جنرل ٹرمینل پر 7.9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں موسم خشک اور رات میں سرد رہے گا، کم سے کم درجہ حرارت 8 سے 10 اور زیادہ سے زیادہ 24 سے 26 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کی توقع ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ شدید دھند، صبح کے وقت شاہراہیں چھپ گئیں، حد نگاہ کم ہونے پر متعدد مقامات پر موٹر ویز ٹریفک کے لیے بند۔ M3 جڑامالہ سے درخانہ، M4 پنڈی بٹیا سے عبدالحکیم، گوجرا سے عبدالحکیم تک بند رہا، M5 ملتان سے پیر ظاہر پیر اور ملتان سے سکر تک دھند کے باعث ٹریفک کے لیے بند کیا گیا۔ کراچی کے علاقے محمود آباد میں پولیس مقابلہ، ایک ڈاکو ہلاک، دوسرا زخمی، حالت میں گرفتار، ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار اور 12 سالہ بچہ زخمی، ہسپتال منتقل۔ علاقے میں جرائم پیشہ افراد کی اطلاع پر پولیس پہنچی تو فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر پاک بھارت جنگ رکوانے کا کریڈٹ دے لیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ پاکستان اور بھارت سمیت 8 جنگیں رکوائیں، پاک بھارت جنگ میں 8 طیارے گرائے گئے۔ پاکستانی وزیر اعظم نے بھی کہا کہ صدر ٹرمپ نے 10 ملین لوگوں کی جانیں بچائیں۔ مزید کہا روس اور چین کے قبضے سے بچانے کے لیے امریکہ کو گرین لینڈ کا مالک ہونا چاہیے، ہم گرین لینڈ نہیں لیں گے تو ہمارا اگلا پڑوسی روس یا چین ہوگا، ہم ان دونوں ممالک کو اپنا پڑوسی نہیں بنا سکتے۔ میں شکست کے بعد بھارت سفارتی کمزوریوں کے باعث لابنگ فارمز پر انحصار کرنے لگا۔ امریکی تحقیقاتی ادارے اوپن سیکرٹس اور دی انڈین ایکسپریس نے بھارت کی جانب سے امریکہ میں لاکھوں ڈالرز کی لابنگ کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ رپورٹ کے مطابق بھارت نے مسخ شدہ ساکھ کی بحالی کے لیے 2025 میں متعدد لابسٹ ہائر کیے۔ بھارتی حکومت نے امریکی لابنگ فارم BGR گروپ کو $4,50,000 دے کر سفارتی ساکھ کو بحال کرنے کی کوشش کی۔ بھارتی جریدے نے بھی بھارتی حکومت کی جانب سے امریکہ میں کی گئی لابنگ کا پردہ چاک کر دیا۔